सिविल सप्लाई हुकाम ने इन्फोर्समेंट और टास्क फोर्स टीम के साथ मुश्तरका कार्रवाई करते हुए हुदराबाद मंडल जिले करीमनगर में श्री लक्ष्मी राइस मिल से तकरीबन 600 कुंटल राशन चावल जब्त कर लिए। ये छापा बोरनापल्ली गांव के मदाफात में खुफिया इत्तला की बुनियाद पर मारा गया। छापे के दौरान सरकारी स्कीमों के लिए मख्तस राशन चावल की बड़े पैमाने पर गैर कानूनी जखीरा अंदोज़ी बेनकाब हुई। हुकाम ने चावल की नकलो हमल के लिए इस्तेमाल होने वाले 2 ऑटों को भी जब्त कर लिया। एहलकारों ने बताया है कि बरामद शुदा चावल सिविल सप्लाई डीएम के हवाले कर दिया गया। महकमे के मुताबिक अशियाए जरूरिया की कालाबाजारी और गैर कानूनी जखीरा अंदोज़ी रोकने के लिए निगरानी सख्त की जा रही है। हुकाम का कहना है कि जब्ती का मकसद राशन स्कीम के चावल को असल मुस्तहिकीन तक पहुंचाना और सप्लाई चेन में होने वाली धांधियों पर लगाम लगाना है। करीमनगर जिले में राशन चावल की बार बार शिकायत के बाद छापेमार कार्रवाइयां तेज कर दी गई है। सिविल सप्लाई महकमे ने दीगर राइस मिल मालिकीन और ताजिरों को मुतनबा किया कि राशन चावल का गैर कानूनी जखीरा सख्त जुर्म है और मुस्तकबिल में भी ऐसे छापेमार कार्रवाइयां जारी रहेंगी। कोटला टाउन के कारगिल चौक के करीब साई ईश्वर की तस्वीर को खिराज अकीदत पेश करते हुए रुकन असम्बली कलवाकुंडला संजय ने उनके अरकान खानदान को पुरसा दिया। 42% तहफ़्फ़ुज़ात का कांग्रेस हुकूमत की जानिब से किए गए वादे के बरखिलाफ किए गए इक़दाम से दिलबर्दाश्त होकर साई ईश्वर ने खुदकुशी की, जो कि बहुत ही दुख की बात है। उन्होंने कहा कि हुकूमत से अवाम को उम्मीदों पर उतरने के लिए अपनी जिम्मेदारी निभाने और इस तरह के वाक़यात दोबारा रूनुमा न हो मुनासिब इक़दाम करने की रुकन असम्बली कोटला ने हुकूमत से ख्वाहिश की। इस मौके पर उन्होंने साई ईश्वर की आत्मा की शांति के लिए दुआ भी की। कोटला टाउन के तमाम तलबा और तालिबात को इतला दी जाती है कि आपकी तालीमी तरक्की और रहनुमाई के लिए ऑल इंडिया आइडियल टीचर्स एसोसिएशन कोटला यूनिट के ज़ेर एहतमाम करियर गाइडेंस व लाइब्रेरी का क़याम अमल में लाया गया। लाइब्रेरी में हमा अक़साम के एंट्रेंस टेस्ट की किताबें उर्दू और इंग्लिश मीडियम में दस्तियाब है। लाइब्रेरी की सहूलत से किताबें घर बैठे उन किताबों से इस्तेफादा करके अपनी तालीम में इजाफा कर सकते हैं और मुसाबक़ती इम्तिहान में इम्तियाज़ी कामयाबी व मुलाजिमत हासिल कर सकते हैं। सदर ऑल इंडिया आइडियल टीचर्स एसोसिएशन आसिफ खान ने कहा कि हमारे यहाँ डीसेट, एडसेट, सेट, डीएससी, पॉलीसेट, एफसेट, लॉसेट, नीट, ग्रुप्स, यूपीएससी के उर्दू और इंग्लिश में किताबें दस्तियाब हैं। ख्वाहिशमंद तलबा और तालिबात 8854072282 या फिर 7951922200 पर राबिता कर सकते हैं। एक मुहिम के तहत नॉलेज पार्क इंटरनेशनल स्कूल में एक खुसूसी प्रोग्राम मुनक्किद किया गया। इस मुहिम के दौरान 20 स्कूलों में तहरीरी और तकरीरी मुकाबले मुनक्किद हुए, जिनमें तलबा ने भरपूर हिस्सा लिया। आज मुनक्किदा प्रोग्राम में दोपहर 2 बजे तलबा और तालिबात में सर्टिफिकेट्स के साथ 170 तलबा में मोमेंटोस तकसीम किए गए। इस मौके पर एडिशनल कमिश्नर ऑफ पुलिस राजा वेंकट रेड्डी निजामाबाद जनाब याहिया जफर साहब ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। दीगर मौजूद मेहमानों में मुश्तबा खान काजी शहर निजामाबाद, अब्दुर्रहमान दाऊदी नादिम शहर, अब्दुर्रहीम अहमदपुरा जमात इस्लामी के अमीर मुकामी और स्कूल इंतजामिया के जिम्मेदारान शामिल थे। मेहमान खुसूसी ने तलबा की हौसला अफजाई करते हुए सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए। नुमाइंदे सियासत हाफिज शेख मोहसिन बिचकुंडा का खुसूसी दौरा। नुमाइंदे सियासत हाफिज शेख मोहसिन बिचकुंडा ने गुलबर्गा में हज़रत ख्वाजा बंदे नवाज रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार मुबारक पर हाजिरी दी, इसाले सवाब किया और मुल्क मिल्लत की सलामती के लिए दुआ मांगी। उन्होंने इस मौके पर कहा कि औलिया अल्लाह की सच्ची मोहब्बत इंसान को सही रास्ता दिखाती है, उनके तर्ज अमल पर जिंदगी गुजारना कामयाबी की असल पहचान है। औलिया अल्लाह की तालीमात आज भी इंसानियत के लिए मशअल राह है और हमें उनकी अमल जिंदगी को अपना नमूना बनाना चाहिए। इस मौके पर शेख आरिफ मैकेनिक पुल भी मौजूद थे। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर महेश कुमार गौड़ ने बीजेपी की जानिब से इंदिरा पार्क में मुनक्किदा महा धरने पर अपना सख्त रद्द-ए-अमल का इजहार किया और मरकजी वजीर किशन रेड्डी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। मीडिया से बातचीत में उन्होंने कहा, तेलंगाना से ताल्लुक रखने के बावजूद किशन रेड्डी ने मरकजी वजीर की हैसियत से रियासत के लिए ताहाल कोई भी नुमाया तरक्याती काम अंजाम नहीं दिया, इसीलिए उन्हें तेलंगाना के मसाइल पर बात करने का कोई अखलाकी हक नहीं। महेश कुमार गौड़ ने सवाल उठाया कि जब मरकजी वजीर होते हुए एक काम नहीं किया तो अब किस मुंह से बीजेपी कायदीन इंदिरा पार्क पर धरना दे रहे हैं। उन्होंने कहा, तेलंगाना में कांग्रेस हुकूमत तरक्की और फलाही इक़दामात में शानदार कारकर्दगी दिखा रही है, जिसे देखकर बीजेपी बर्दाश्त नहीं कर पा रही है। अवाम को गुमराह करने के लिए धरने दिए जा रहे हैं।
انہوں نے کہا جوبلی ضمنی انتخاب کے نتائج بی جے پی کی عوامی حیثیت کا واضح ثبوت ہے۔ لبیک حج سوسائٹی کریم نگر کی جانب سے آج شالیمار فنکشن ہال کشمیر گڈھا میں عازمین حج کے لیے تربیتی کیمپ منعقد کیا گیا تھا۔ مہمان خصوصی کی حیثیت سے مفتی الیاس صاحب نرمل نے حج کی فضیلت اور تیاری کیسے کرے تفصیل سے روشنی ڈالی۔ مفتی احسان صاحب نے ارکان حج سے تفصیل سمجھایا۔ مفتی اعتماد الحق قاسمی نے بصیرت افروز خطاب کیا۔ پروگرام کا آغاز حافظ لقمان کی تلاوت کلام پاک سے ہوا۔ نعت پاک کا نذرانہ عمر احمد نے پیش کیا۔ پروگرام کی کارروائی حافظ رضوان نے چلائی۔ حافظ مدثر رحمان نے لبیک حج سوسائٹی کا تعارف پیش کیا اور جمعیت الحفاظ کے ذمہ داران کی شال پوشی و میمنٹو کیا۔ اس موقع پر صدر عرفان الحق کے علاوہ محمد عارف، اقبال علی، عبدالکریم، وسیم صادق، حافظ لقمان، عبدالرافع اور دوسرے موجود تھے۔ جاریہ ماہ کی 11 تاریخ کو بودھن کے کوٹگیر اور پتنگل منڈلوں میں پہلے مرحلے کے مقررہ گرام پنچایت کے انتخابات کے انتظامات کی نگرانی کرنے والے پروسیڈنگ آفیسرز کے تربیتی اجلاس سے سب کلیکٹر بودھن وکاس میتھو نے خطاب کیا اور کہا کہ پی او کو چاہیے کہ وہ الیکشن کمشنر کی ہدایت کے مطابق اپنے فرائض انجام دیں۔ کوٹگیر منڈل کے رائتو ویدیکا اور پتنگل کے سائی بابا فنکشن ہال منعقدہ تربیتی اجلاس میں تحصیلدار اور ایم پی ڈی او نے شرکت کی۔ ظہیر آباد کے قدیم قبرستان کے احاطے میں 6 لاکھ روپیوں کے خرچے سے سی سی روڈ ترقیاتی کاموں کا سید محی الدین قادری سینئر کانگریسی پارٹی قائد یوسف بابا کے ہاتھوں آغاز عمل میں لایا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا موسم برسات میں بارش کے پانی سے قبرستان میں تدفین کے لیے سخت مشکلات درپیش تھی۔ حکومت نے تمام عبادتگاہوں کی تحفظ اور بنیادی مسائل کی فراہمی کے لیے سنجیدہ ہے۔ ایم پی ظہیر آباد سریش کمار شیٹکا، سابق ریاستی وزیر انچارج کانگریس پارٹی اے چندرشیکھر، ظہیر آباد کے ہر مذہبی مقام پر لاکھوں روپیوں کے ترقیاتی کاموں کو انجام دیا جا رہا ہے۔ انہوں نے ایم پی ظہیر آباد سریش کمار شیٹکا، سابق ریاستی وزیر انچارج کانگریس پارٹی خواجہ میاں، سابق نائب صدر بلدیہ سے اظہار تشکر کیا۔ اس موقع پر سید محی الدین قادری، وسیم غوری، سیاست ٹی وی ظہیر آباد۔ مدرسے جامعہ خیرالنساء للبنات بچکنڈا کے ناظم مولانا عبدالعلیم فاروقی نے گلبرگہ میں واقع مدرسے جامعہ فاطمہ نسواں میں سینکڑوں طالبات سے خطاب کیا۔ اس موقع پر مولانا نے اپنے خطاب میں استاد کی قدر و احترام اور وقت کی پابندی کو کامیابی کی بنیاد قرار دیا۔ انہوں نے طالبات کے ڈسپلن اور تعلیمی مظاہر کی بھرپور تعریف کرتے ہوئے کہا ادارے کی محنت اور تربیت واضح طور پر نظر آتی ہے۔ مولانا نے طالبات کو نصیحت کی کہ وہ علم کے ساتھ اخلاق و کردار کو مضبوط بنائیں۔ اس موقع پر ناظم ادارہ مولانا شمس الدین صاحب نے مہمانوں کا خیر مقدم کیا، جبکہ شیخ شبیر صاحب موٹر، سابق صدر بانسوار اور دیگر افراد بھی موجود تھے۔ تلنگانہ جاگرتی سربراہ کویتا نے ناگرم میونسپلٹی کا دورہ کرتے ہوئے عوامی مسائل کا جائزہ لیا۔ حکومت سے مطالبہ کیا کہ بنیادی سہولیات کی فراہمی میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ انہوں نے مختلف علاقوں میں عوام سے ملاقاتیں کی اور ان کی مشکلات کو سماعت فرمایا اور فوری اقدامات کی ضرورت پر زور دیا۔ ایل آئی ڈی کے منڈل لنگم پیٹ پنچایت انتخابات میں سرپنچ کے لیے مقابلہ کرنے والے کاشف محی الدین نے اپنی کامیابی کے لیے عوام کے گھر گھر جا کر ملاقات کی، اپنا قیمتی ووٹ انگوٹھی کے نشان پر دیتے ہوئے بھاری اکثریت سے انہیں منتخب کرنے کی اپیل کی۔ اس موقع پر محمد عبدالقیوم و دیگر بھی موجود تھے۔ فلاحی فنڈ کے لیے عطیات جمع کرنے میں نظام آباد نے ایک بار پھر نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ گزشتہ 10 سالوں میں 7 مرتبہ ریاست بھر میں پہلا مقام حاصل کیا۔ اس کامیابی کے اعتراف میں ریاست کے گورنر جے دیو ورما نے جاریہ سال بھی فوجی فلاحی فنڈ کے لیے سب سے زیادہ عطیات جمع کرنے پر نظام آباد کے علاقائی فوجی فلاحی آفیسر رویندر کو ٹرافی پیش کی۔ علاقائی فوجی فلاحی آفیسر رویندر عملے نے کلیکٹر ٹی وینے کرشنا ریڈی سے ملاقات کی۔ کلیکٹر نے ضلع کی شاندار کارکردگی پر مبارکبادی پیش کی اور کہا اس جذبے کے ساتھ آئندہ سال بھی فوجی فلاحی فنڈ کے لیے مزید بڑے پیمانے پر عطیات جمع کیے جائیں۔ فوجی فلاحی آفیسر رویندر نے بتایا کہ تلنگانہ ریاست کی تشکیل کے بعد 2015 سے ہر سال صوبے میں سب سے زیادہ عطیات جمع کرنے والے ضلع کو ٹرافیاں دی جاتی ہے۔
इसी सिलसिले में निजामाबाद ने कलेक्टरों के ताउन से 2015 से 2019 तक मुसलसल 5 बरस तक पहला मुकाम हासिल किया। बाद 2023 में और 2024 में भी निजामाबाद ने सबसे ज्यादा फंड जमा करते हुए गुज़िश्ता 10 सालों में 7 मरतबा ट्रॉफी अपने नाम कर ली। रविंदर ने एहतियात की मुहिम को कामयाब बनाने में ताउन करने वाले तमाम अफराद का शुक्रिया अदा किया और उम्मीद का इजहार किया कि आइंदा भी जिला इसी तरह की नुमायां कारकर्दगी का इजहार करते रहेगा। एलआरडी एमपीडीओ ताहिरा बेगम ने अपने सहाफती बयान में कहा कि एलआरडी मंडल के मुख्तलिफ ग्राम पंचायतों पर 14 दिसंबर रोज इतवार को दूसरे मरहले के पंचायत इंतखाबात में खिदमत अंजाम देने वाले सरकारी मुलाजिमीन को जरूरी है कि वो अपना पोस्टल बैलेट इस्तेमाल करने के लिए 8 दिसंबर से मंडल परिषद ऑफिस पर पोस्टल बैलेट के फॉर्म दस्तयाब रहेंगे। दूसरे मंडलों में इंतखाबी ड्यूटी अंजाम देने वाले सरकारी मुलाजिमीन अपना पोस्टल बैलेट वोट इस्तेमाल करने ऑफिस को आकर फॉर्म ले जा सकते हैं और जरूर अपना वोट का इस्तेमाल करने की उन्होंने भरपूर अपील की। हरमकुंडा एसीबी की कार्रवाई में गैर मामूली इंकशाफ। एडिशनल कलेक्टर वेंकट रेड्डी की रिहाइशगाह पर अचानक छापे के दौरान बिस्तर के कमरे में रखी अलमारी से नोटों की गठरियों से बड़े थैले और लिफाफे बरामद हुए, जिनसे 30 लाख रुपए से ज्यादा नकद रकम जब्त कर ली गई। मजीद ये कि घर से बैंक लॉकर्स के कागजात, अराजी की दस्तावेजात और गैर मुल्की शराब की बोतलें भी दस्तियाब हुई। एसीबी हुकाम ने एनआईटी के इलाकों में भी कार्रवाइयां की। वेंकट रेड्डी को 19 दिसंबर को रिमांड में ले लिया गया और खम्मम जेल को मुंतकिल किया गया, जिनके बाद ये सनसनीखेज तफसीलात सामने आई हैं।